अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं सईद खान न्याजी। दोस्तों, अदाकार अरबाज खान की बेगम और मशहूर मरूफ फिल्म एक्ट्रेस खुशबू खान ने पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री से के कुछ राजों से पर्दे उठा दिए हैं। उन्होंने शान के बारे में बहुत कुछ कह दिया है कि शान के फैंस शायद ये बर्दाश्त ना कर सकें। फिर ये भी कहा गया है कि पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को शान ने बर्बाद कैसे किया। मोहम्मद राना के साथ शान की क्या समझें कि एक बात नहीं बनती थी और क्या वजह है कि मोहम्मद राना को दबा के रखा गया, शान के मुकाबले में उनको आगे नहीं आने दिया। फिर पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की कुछ हीरोइंस, उनके कैरेक्टर से भी खुशबू खान ने पर्दा उठा दिया है और समझे कि खुशबू खान ने अंदर की एक हकीकत बता दी है जो कि आपने पहले किसी भी व्लॉग में नहीं सुनी होगी। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल फिल्मी लोग पे नए आए हैं तो आपसे गुजारिश ये है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और साथ बने बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि फिल्मी हलकों से रिलेटेड ख़बरें जो हैं ये आप तक पहुंचती रहें, अंदरों फिल्म। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, एक हालिया इंटरव्यू में अदाकारा खुशबू खान ने कुछ तलख हक़ाइक़ बयान किए। उन्होंने सबसे पहले तो ये कहा कि अदाकार शान शाहिद जो कि अमेरिका से पढ़ के आए थे, पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री में काम किया, बुलंदी फ़िल्म पहली फिल्म सुपर डुपर हिट हो गई। फिर उसके बाद शान के ऊपर एक ऐसा वक्त आया कि शान को काम नहीं मिल रहा था। शान के ऊपर एक पैच लग गया था, बिल्कुल एक फैटी बर्गर मम्मी डैडी बच्चा हो गया था और समझे कि उसको काम नहीं मिल रहा था। और शान क्या करता था, फिल्म के सेट के ऊपर डायरेक्टर्स की मिन्नतें करता था, प्रोड्यूसर्स की मिन्नतें करता था, वो कैमरा भी उठाता था, ट्रॉली भी खींच के लाता था कि उसको काम मिल जाए, साथ साथ असिस्ट भी करता था, लेकिन कोई डायरेक्टर उसको काम नहीं देता था। तो वो अक्सर शान रोने लग जाता था। फिर दोस्तों कहते हैं कि जिस आदमी में लगन होती है, मेहनत होती है, तो वो बंदा एक दिन ज़रूर कामयाबी के मनाजिल तय कर जाता है। तो फिर शान के ऊपर एक ऐसा पीरियड आया कि शान जो शायद था वो हिट हो गया, सुपर डुपर हिट हो गया और पाकिस्तान में, ना सिर्फ पाकिस्तान से बाहर पूरी दुनिया में शान की फिल्मों ने धूम मचा दी और पाकिस्तान का सफ़े अव्वल का एक्टर बन गया। जब शान के पास शोहरत, दौलत, इज़्ज़त ये सब कुछ आ गई तो फिर शान के मुकाबले में कोई भी हीरो आता तो शान उसको डिग्रेड करता था। मिसाल के तौर पे फिल्म जब चूड़ियाँ हिट हुई तो मोहम्मद राना है शान के सामने, ठीक है, और शान क्या करता था, डायरेक्टर्स को वो तंग करता था, वो अपनी मर्ज़ी का काम लेना चाहता था। वो डायरेक्टर्स को ये कहता था कि मेरे साथ फ़लाँ हीरोइन आए, ठीक है, वो डिमांड करता था हीरोइंस की। फिर शान कहता था डायरेक्टर को कि कैमरा इधर नहीं, कैमरा इस साइड पे रखो, यहाँ पे फोकस करो, ठीक है। फिर कहता था मेरे डायलॉग ये नहीं, ये होने चाहिए। अब मोहम्मद राना को मेरे मुकाबले में क्यों अच्छे डायलॉग्स दिए जा रहे हैं, तो फिर वो कहता था कि मैं कद बॉडी वाला जवान हूँ। मोहम्मद राना से वो मुक्का नहीं खाता था, वो किसी और हीरो से मार नहीं खाता था, वो अपनी बेइज्जती समझता था, ठीक है। लेकिन फिर भी ज़बरदस्ती उस पर कुछ ना कुछ एक्टिंग करवाई गई। मोहम्मद राना के साथ उसकी फ़ाइटें जिसमें मोहम्मद राना ने भी उसको 5 मारे, लेकिन शान ने वो काम दिल से नहीं किया। फिर खुशबू खान कहती हैं कि शान की एक बहुत बड़ी गलती, समझो एक बुरी आदत ये भी थी कि शान शायद को अगर सुबह 10 बजे सेट पे बुलाया जाता, 10 बजे उसने आना होता तो वो 10 बजे नहीं आता था, बल्कि शान क्या करता था, शाम 4 बजे पहुंचता था, शाम 4 बजे शान। फिर 4 बजे जब पहुंचता था तो फिर खाना मांग लेना, फिर रेस्ट करना, फिर 1-2 घंटा इसी असना में गुजर जाता था। फिर क्या होता था जनाब, 7 बजे फिर 1 घंटा रह जाता है भाई सूरज डूबने में और काम में। तो क्या कहते थे शान, यानी कि मगरिब होने से पहले 1 घंटा रह जाता, तो उस घंटे में शान ने क्या परफॉर्म करना है, वो दिल से कुछ नहीं करता था। तो इसी वजह से जो पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री थी उसमें शान का जो क्वालिटी ऑफ वर्क था वो मुतासर हुआ। फिर डायरेक्टर्स जो थे उनकी भी गलतियाँ, प्रोड्यूसर्स के जैसे ही अच्छी खासी फिल्में बन रही थी, उर्दू फिल्में बन रही थी, स्टोरी लाइन फिल्में बन रही थी, फिर हुमायूं गुज्जर फिल्म आई शान शाहिद की और ये फिल्म सुपर डुपर हिट रही। इसमें हिदायतकार थे परवेज़ राना साहब, मेन हीरो हुमायूं यानी कि शान थे। और जैसे ये हिट हो गई उसके बाद यही बदमाशी कल्चर वाला ट्रेंड शुरू हो गया और फिर कोई ना स्टोरी देखी ना क्या देखा, फिर ये सारी की सारी ये सफ़र बर्बादी की तरफ चल पड़ा।
پھر اس میں قصور ڈائریکٹرز کا بھی ہے، رائٹرز کا بھی ہے اور ایکٹرز کا بھی ہے۔ خوشبو خان کہتی ہیں کہ کچھ ہیروئنز ایسی بھی تھی جن کو ایک طرح کا کام دیا گیا، مثلا سائمہ کو ایک طوائف بنا دیا گیا فلموں میں۔ طوائف آتی ہے، وہ کوٹھے پہ رقص کرتی ہے، ایک دو گانا گاتی ہے، پھر اوپر سے ایک بدماش آ جاتا ہے، پھر وہ گانا ہوتا ہے اور پھر وہیں کا وہیں سارے کا سارا کھیل جو ہوتا ہے وہ ہیروئن کا بھی ختم ہو جاتا ہے اور فلم کا بیڑا بھی غرق ہو جاتا ہے۔ تو یہ فلمیں اکثر اسی طرح سائمہ کو طوائف بنایا گیا۔ پھر دوستو اداکارہ خوشبو خان یہ بھی کہتی ہیں کہ کچھ پاکستانی فلم انڈسٹری کی ہیروئنز ایسی تھیں کہ جنہوں نے نا جو فیوریٹ ڈائریکٹرز کے ساتھ کام کرنا چاہتی تھیں، جب ان کے فیوریٹ ڈائریکٹرز ان کو بلاتے تھے تو سیٹ کے اوپر بڑے تیار ہو کے آتی تھیں، ٹھیک ہے، بڑے بال بناتی تھیں یہ آگے پیچھے، اور کچھ فلموں کو، کچھ ڈائریکٹرز کی فلموں کو جب وہ مجبوری کے تحت بھی سائن کر لیتی جو ان کو پسند نہیں ہوتے تھے تو ان کی فلم کے اوپر بس ایک ہی طرح کا ڈریس پہن کے چلے گی، بس ٹھمکا لایا، پھر دوسرے کے سائڈ پہ چلے گی، وہی ڈریس پہن کے وہاں پہ ٹھمکا لایا، پھر تیسرے کی، تو یہ کام ہوتا رہا جس کی وجہ سے کوالٹی آف ورک جو تھا وہ خراب ہو گیا، کیونکہ یہ جو ہیروئنیں تھیں وہ ہلکے پھلکے ڈائریکٹرز کو خاطر میں نہیں لیتی تھی، بڑے بڑے ڈائریکٹرز کے ساتھ خوشی سے کام کرتی تھیں، جس کی وجہ سے وہ جو باقی ڈائریکٹرز تھے ان کے کوالٹی آف ورک متاثر ہوا انہی فلمی ہیروئنز کی وجہ سے۔ پھر دوستو کیا ہوا، اداکارہ خوشبو خان یہ بھی کہتی ہیں کہ پاکستان فلم انڈسٹری میں جتنے بھی بڑے بڑے فنکار تھے نامور، ان کا بھی بڑا قصور ہے فلم انڈسٹری تباہ کرنے کے لیے، کہ انہوں نے جو کچھ بھی کمایا وہ انہوں نے اپنے گھر واڑ لیا، اس کو باہر نہیں نکالا، اس کو کہیں پہ انویسٹ نہیں کیا۔ اب انہوں نے کہا کہ جس طرح انڈینز فلمیں ان میں بڑے بڑے جو ہیروز ہیں انہوں نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے بڑے بڑے ایکٹرز نے اپنے اپنے پروڈکشن ہاؤس کھول لیے ہیں، اور پھر جب انہی کے پروڈکشن ہاؤس سے فلمیں بنتی ہیں تو ان فلموں کا معیار ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے ہندوستان کی جو بالی ووڈ فلم انڈسٹری ہے وہ کافی ترقی کر گئی اور مزید کر رہی ہے، لیکن پاکستان میں کسی بھی بڑے اداکار نے پروڈکشن ہاؤس نہیں کھولا، بس جو کچھ آیا اپنے گھر واڑ لیا، اندر واڑ لیا، اپنے اندر لینا ہے، کسی کو دینا نہیں ہے، یہ پالیسی اپنائی، جس کی وجہ سے اگر پروڈکشن ہاؤس ہوتے ہمارے جس طرح کہ شان ہو گیا، مومی ہو گیا، جب جتنے بھی بڑے ایکٹر ہیں یا ایکٹر گزر چکے ہیں، تو پاکستانی فلم انڈسٹری اب جو تھی وہ ایسی نہ ہوتی بلکہ چمک رہی ہوتی۔ اب تو بالکل خیر سارا بیڑے گھرک ہو گیا، ہر چیز جو ہے وہ ٹھاپی ہو گئی ہے۔ تو یہ عوامل تھے، فائٹ نہیں مار نہیں کھانی، مومی سے مار نہیں کھانی، بابر سے مار نہیں کھانی، اور حالانکہ شاہ رخ خان سلمان خان سے مار کھا گیا، پھر سلمان خان سنی دیول سے مار کھا گیا، کیچڑ میں جا گرا، تو انہوں نے تو یہ اس طرح کی باتیں نہیں کی، لیکن یہ کچھ من پسند چیزیں تھیں، اور یہ مین جو برزر الزام ٹھہرایا جا رہا ہے وہ شان شاہد کو ہی ٹھہرایا جا رہا ہے۔ ابھی بھی زندہ ہے، لیونگ لیجنڈ ہے پاکستان کے، اس میں کوئی شک نہیں کہ نہ صرف پنجابی کے بلکہ اردو کے بھی بہت بڑے ایکٹر ہیں شان، ٹھیک ہے۔ اور یہ باتیں خوشبو خان نے کہیں تلخ حقیقتیں بعض اوقات، اور بعد میں کچھ لوگوں نے محمد رانا کو بھی ڈی گریڈ کیا، انہوں نے محمد رانا کو اس طرح آگے نہیں آنے دیا، اس طرح موقع نہیں پرووائڈ کیے جس طرح شان کو پرووائڈ کیے گئے، ٹھیک ہے۔ اور کوئی ڈائریکٹرز کی بھی اپنی پسند ناپسند ہوتی تھی کہ ڈائریکٹر اپنے پسندیدہ ہیروئنز کو سامنے لاتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کچھ تلخ حقیقتیں ہیں جن کی وجہ سے پاکستانی فلم انڈسٹری برباد ہوئی۔ دوستو کیسی لگی آپ کو آج کی میری یہ ویڈیو، اور خوشبو خان کے کیا آپ ان کومنٹ سے ان کے ویوز سے کیا آپ متفق ہیں؟ اپنی آراء کا ضرور اظہار کریں، اور شان کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، شان کو آپ کیسا دیکھتے ہیں، تو آپ نے شان کے بارے میں کمنٹ باکس میں آپ نے اپنی آراء کا ضرور اظہار کرنا ہے، تاکہ ہمیں بھی اچھا فیڈ بیک ملے، ہمیں بھی فیڈ بیک ملے گا تو ہم اپنی ویڈیوز مزید بہتر بنائیں گے آپ ہی کے کمنٹ سے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔